Welcome to my YouTube channel Forbidden Desire Romantic Diary Part 6 of रूह यारम। उसके कुर्ते में वे ना सिर्फ बहुत प्यारी लग रही थी बल्कि यारम तो ये सोचकर खुश हो रहा था कि कितने हक से वे उसकी चीज़ें इस्तेमाल कर रही है। वे बेड पर बैठकर उसके नमाज से फारिग होने का इंतजार करने लगा। तभी वेटर खाना लेकर आ गया। यारम ने दरवाजे से ही उसके हाथ से खाने वाली ट्राली को खुद पकड़कर अंदर घसीट लिया। फिर खाना टेबल पर लगाकर उसका इंतजार करने लगा जो अब दुआ मांग रही थी। मैं ये कपड़े चेंज करके आती हूँ। वे नमाज से फारिग होकर वॉशरूम जाने लगी। अरे क्यों जा रही हो? इतनी प्यारी तो लग रही हो। क्यों चेंज करना चाहती हो? यहाँ आओ बैठो और खाना खाओ। कहाँ प्यारी लग रही हूँ? मुझे तो लगता है कि मैं गुम हो जाऊंगी। रूह ने मुंह बनाकर कहा। डोंट वरी, मैं ढूंढ निकालूंगा। यारम ने हंसते हुए कहा तो वो इसके करीब आकर बैठ गई। आप कितने झूठे हैं ना। आप कहते हैं आप मुझसे इतना प्यार करते हैं और मैं आपसे एक चीज़ मांगती हूँ तो वे आप मुझे देते ही नहीं। रूह रूठे अंदाज में बोली। अरे मेरी जान, मैं तो इंतजार में बैठा रहता हूँ कि तुम कब मुझसे कुछ मांगोगी। बताओ तुम्हें क्या चाहिए। यारम पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जा था। जब रूह ने अपने हाथ की शहादत की उंगली उसके डिंपल पर रखी। मुझे ये चाहिए। अरे मेरा बेबी, ये तो है ही तुम्हारा। तुम जब चाहो ले लो। बल्कि मैं ऐसा करता हूँ, इस गाल पे एक टैटू बनवा लेता हूँ जिस पे लिखा हो रूह यारम की प्रॉपर्टी, ताकि ये तुमसे कोई भी छीन ना पाए। उसने मुकम्मल डिंपल की नुमाइश करते अपने होंठ उसके गाल पर रखे। यारम आंखें बंद करे, उसने शर्माते हुए कहा। क्यों? यारम का बस चलता तो वे कभी उसका सरमाया सरमाया सा रूप अपनी आंखों से ओझल न होने देता। करे ना प्लीज, रूह जिद्दी अंदाज में बोली। ओके। यारम ने बस इतना कहकर अपनी आंखें बंद कर ली। नो चीटिंग, रूह ने फिर से कहा। आई नेवर चीटिंग रूह, यारम आंखें बंद किए हुए बोला। रूह ने यकीन करके उसकी आंखें बंद किए उसके चेहरे के करीब लाए और अपने होठों को बिल्कुल उसके होठों के करीब ले गई, मगर हिम्मत ना कर पाई इसलिए पीछे हो गई। फिर हौसला पैदा किया और फिर उसके करीब गई। रहने दो रूह, तुमसे नहीं होगा। यारम आखिर बोल पड़ा। है होगा ना, रूह कॉन्फिडेंस से बोली, मगर लड़खड़ा गई। ओ ओके डन, वे उसी अंदाज में कहता मजीद और ज्यादा उसके करीब हुआ। रूह ने एक बार फिर से अपनी तमाम हिम्मत जमा की और उसके करीब हो गई और फिर हिम्मत हार के उसके गाल पर अपने होंठ रख दिए। बस हो गया, कहा था ना तुमसे नहीं होगा। यारम जी भर के बदमजा हुआ। हाँ मुझसे नहीं होता और आप बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, मुझसे बात मत कीजिएगा। रूह अपनी शर्मिंदगी छुपाते हुए उठकर बैठ गई और सर से पैर तक कंबल तान के लेट गई, जबकि उसका प्यारा सा रूप यारम को अंदर तक सरसार कर गया। रात के तकरीबन 1 बजे का वक्त था। यारम अभी तक जाग रहा था, जबकि उसके पास लेटी रूह मुकम्मल ख्वाबों की दुनिया में थी। वो आराम से उसके करीब से उठा और अपने बैग की तरफ गया। एक मुट्ठी में बैग से कोई चीज़ निकाली और उसे मुट्ठी में दबाकर कमरे से बाहर निकल गया। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता पूरे होटल को देख रहा था, जहाँ इस वक्त रिसेप्शन पर एक लड़की बैठी थी। उसकी आंखें बंद थी। वैसे भी यारम उस लड़की की नज़रों में आए बगैर वहां से निकलना चाहता था। उसने अपने आप को हुड्डी से कवर किया ताकि कोई उसे पहचान ना पाए। यारम इतनी खामोशी से निकला कि अपनी आहट तक उस लड़की को महसूस ना होने दी। बाहर अभी तक बर्फबारी हो रही थी। यारम आहिस्ता से चलता स्विमिंग पूल तक आया, जो कि बर्फ से ढका हुआ था। इतनी सर्दी में भी यहाँ पर लोग नशे में धुत मौसम एंजॉय कर रहे थे। इस मुल्क में शराब पीना गलत ना समझा जाता था। यहाँ हर कोई शराब का आदी था। वो आहिस्ता से उन आदमियों के करीब आया और उनके कंधे पर हाथ रख कर कहने लगा, वहां पर बाहर तुम्हें कोई बुला रहा है। वे आदमी एक नज़र दरवाजे की तरफ देखते और फिर उसकी तरफ इस्माइल पास करके बाहर की तरफ निकल गए। यारम कुछ देर उन लड़कों के साथ रहा जो डांस और नशा में मुकम्मल होशो हवास से बेगाना थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता गैर महफूज अंदाज में वहां से निकलकर उन लड़कों के पीछे चला गया। यहाँ पर तो कोई नहीं है। लगता है इस लड़के ने हमसे झूठ कहा है। उसने हमसे झूठ क्यों बोला? देख लूंगा मैं उसे। चलो चल के देखते हैं। यहाँ पर तो हमें किसी ने नहीं बुलाया। यहाँ पर तो कोई है ही नहीं। वे दोनों वापस जाने के लिए मुड़े जब देखा यारम सामने गेट पर खड़ा था। रूह की आंख खुली तो अपने आप को यारम के निशान में पाया। वह मुस्कुराते हुए उठी और वॉशरूम जाने लगी। जब बाहर से जरा शोर की आवाज सुनी तो खिड़की की तरफ जाने लगी जहां से आवाज आ रही थी। यारम ने उसे झूठ बोला था कि इस कमरे में खिड़की नहीं है। इस बात को यारम ने खुद ही बाद में बताया था। उसने खिड़की खोली तो बाहर मुकम्मल अंधेरा था, लेकिन बाहर मेन गेट नजर आ रहा था जहां पर कुछ लोग यूनिफॉर्म में खड़े थे, जो कि हाथ में टॉर्च लिए आगे पीछे देख रहे थे। होटल की इंतजामिया भी वहीं खड़ी थी। उसने सोचा क्यों ना वो यारम को जगाए, लेकिन वो गहरी नींद में सो रहा था।
اس لیے اسے جگائے ہی بغیر ہی وہ کھڑکی پر کھڑے ان لوگوں کو دیکھتی رہی۔ وہ باہر جانا چاہتی تھی لیکن وہ ان لوگوں سے کیسے پوچھتی کہ آخر کیا مسئلہ ہے، کیونکہ نہ تو اسے انگلش ٹھیک آتی تھی اور نہ ہی ان کے ملک کی زبان۔ اس لیے خاموشی سے کھڑی یہ سب کچھ دیکھتی رہی۔ پھر وہاں ایک ایمبولینس آئی اور 2 لوگوں کو گاڑی میں ڈال کر لے گئی۔ یا خدا، اس کا مطلب یہاں مرڈر ہوئے ہیں۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ بیمار ہو، ضروری تو نہیں کہ وہ لوگ مرے ہوئے ہوں۔ لیکن اگر وہ لوگ بھی صرف بیمار ہوتے تو پولیس یہاں کیوں آتی؟ یہی سب کچھ سوچتے ہوئے اس نے یارم کو جگانا ہی بہتر سمجھا۔ یارم اٹھے، دیکھے باہر پولیس آئی ہے، مجھے لگتا ہے یہاں کچھ گڑبڑ ہوئی ہے، ایمبولینس بھی آئی ہے، کچھ لوگوں کو لے کر گئے ہیں یہاں سے۔ وہ اس کے قریب آ کر اس کو جگانے لگی، لیکن شاید یارم کے اٹھنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ کروٹ لے کر دوسری طرف مڑ گیا۔ یارم اٹھے نا، دیکھے نا۔ روح نے ہمت نہ ہاری، ایک بار پھر سے اسے جگانے لگی، جب اچانک یارم نے اسے پکڑ کر ایک جھٹکے سے بیڈ پہ گرایا اور اس کے اوپر جھکا۔ تمہیں کیا ہے؟ وہ جو بھی کرو، دوسروں کی فکر کرتی ہو، کبھی میرے بارے میں سوچا ہے؟ اس کی اس حرکت پر روح نے فوراً اٹھنے کی کوشش کی، مگر یارم کی گرفت اتنی بھی ہلکی نہ تھی۔ وہ اس کا دوپٹہ ایک طرف پھینکتا ایک بار پھر اس کے چہرے پر دیکھا تھا۔ یارم، میری بات تو سنے باہر وہاں، اس سے پہلے کہ روح کچھ اور کہتی، یارم نے اس کے ہونٹوں پر اپنی انگلی رکھ دی۔ میری بات سنو، آئی لو یو، بھول جاؤ سب کچھ، صرف میرے بارے میں سوچو، صرف مجھے سنو۔ اس کے بالوں میں منہ چھپاتا وہ دھیرے دھیرے سرگوشیاں کر رہا تھا۔ کچھ دیر میں وہ بھول ہی گئی کہ وہ اسے کیا کہنے والی تھی۔ اگر یاد رہا تو بس اتنا کہ وہ اس وقت یارم کی باہوں میں ہے۔ دھیرے دھیرے اس کے کان میں سرگوشیاں کرتی یارم اسے کسی اور دنیا میں لے گیا، جہاں صرف روح اور یارم تھی، جہاں کسی تیسرے وجود کی کوئی جگہ نہ تھی۔ اپنے چہرے پر، اپنے ہونٹوں پر، اپنی گردن پر یارم کے ہونٹوں کو محسوس کرتی وہ اس وقت صرف یارم کو ہی سوچ رہی تھی، جبکہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا یارم مکمل طور پر اپنی روح میں کھو چکا تھا۔ روح کی آنکھ کھلی تو 10:30 بج رہے تھے۔ یارم کمرے میں نہیں تھا۔ اٹھ کر فریش ہوئی اور یارم کا انتظار کرنے لگی۔ یارم کے پاس اس کا فون نہیں تھا، وہ اپنا فون لایا ہی نہیں تھا، جبکہ وہ اپنا فون ساتھ لائی تھی، لیکن اس فون پر سوائے یارم کے اور کوئی فون نہیں کر سکتا تھا، اور یہ بات روح کو پتہ نہیں تھی۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد بھی یارم واپس نہیں آیا۔ نہ جانے کہاں چلے گئے، بتا کر تو جاتے۔ وہ کافی دیر کمرے میں ٹہلتی رہی۔ ویٹر اس کے لیے ناشتہ لے کر آیا، لیکن وہ اس سے بھی یارم کے بارے میں کچھ نہیں پوچھ سکتی تھی، کیونکہ اس بیچارے کو اردو آتی نہیں تھی، اور وہ اس کی زبان سمجھ جائے یہ تقریباً ناممکن تھا۔ خود کمرے سے باہر جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اسے یارم کے وہ تھپڑ آج بھی یاد تھے۔ جب کچھ نہ سوجھا تو ٹی وی آن کر کے بیٹھ گئی۔ یارم تقریباً 12 بجے واپس آیا۔ اس کے کمرے میں آتے ہی روح منہ پھیر کر بیٹھ گئی۔ اس کے اس طرح سے بیٹھنے پر یارم بے ساختہ مسکراتے ہوئے اس کے قریب آیا۔ تو میرا بیبی ناراض ہے مجھ سے، میرا بچہ بات بھی نہیں کرے گا مجھ سے۔ وہ اس کے قریب آیا اور اسے اپنے باہوں میں لے لیا۔ مجھے لگا ابھی تمہارے جاگنے کا کوئی چانس نہیں ہے، اس لیے گیا تھا۔ ہاں تو بتا کے بھی تو جا سکتے تھے، میں کتنی دیر سے انتظار کر رہی ہوں۔ جائے، مجھے نہیں بات کرنی آپ سے۔ ایسے کیسے مجھے اکیلے چھوڑ کر چلے گئے؟ وہ اب بھی غصے سے منہ پھیرے ہوئے بولی تھی۔ بیبی، بولا نا آئندہ ایسی غلطی نہیں ہوگی۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اپنے کان پکڑ کر بولا، اٹس اوکے، لیکن آپ گئے کہاں تھے؟ اس نے اس کے ہاتھوں کانوں سے ہٹاتے ہوئے پوچھا۔ ایسے نہیں بتاؤں گا، پہلے اپنی آنکھیں بند کرو۔ آپ میرے لیے گفٹ لائے ہیں؟ روح آنکھیں چمکا کے بولی، ہاں لایا ہوں بابا، گفٹ لایا ہوں تمہارے لیے، اب آنکھیں بند کرو۔ یارم نے اسے پیار سے پکارتے ہوئے کہا۔ روح نے فوراً آنکھیں بند کر لی۔ جب یارم اپنی جیب سے کچھ نکالنے لگا تب روح نے ذرا سی آنکھ کھولی۔ نو چیٹنگ، یارم نے سختی سے کہا۔ اوکے، سوری، اب نہیں کرتی، روح نے زور سے اپنی آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا۔ جب یارم نے اسے گلے سے دوپٹہ نکالتے ہوئے کچھ پہنایا، دنیا کی سب سے خاص لڑکی کے لیے ایک خاص تحفہ۔ آنکھیں کھولوں؟ روح نے ایکسائٹڈ ہو کر پوچھا۔ ہاں، اب کھولو۔ یارم کا آرڈر ملتے ہی روح نے فوراً آنکھیں کھولی اور اپنے گلے میں پہنا لاکٹ دیکھنے لگی، جس میں ایک نیلے رنگ کا ہیرا تھا۔ اس ہیرے کو اس چین میں کس طرح سے جوڑا گیا تھا سمجھنا بہت مشکل تھا، جبکہ ہیرے کے اندر ایک تحریر لکھاوٹ تھی۔ یارم، یہ کیا لکھا ہے اس کے اندر؟ یارم سمجھنا مشکل تھا، لیکن اس کے اندر یورانم پڑھنا اتنا مشکل نہ تھا۔ یارم الاسکر روح، یعنی کہ یارم اپنی روح سے بے انتہا محبت کرتا ہے۔ یارم نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ہیرے پر لکھی تحریر اسے سنائی۔ روح نے شرما کر نظریں جھکا لی۔ ویسے تم آئی لو یو تو بول سکتی ہو۔
यारम ने शरारत से कहा। उफ लड़की, कितना शर्माती हो। चलो इधर आओ और बदले में मुझे इसका कोई गिफ्ट दो। यारम ने खींचकर उसे अपने करीब करते हुए कहा। मैं क्या दूं? वो इतनी हल्की आवाज में गुनगुनाई कि यारम मुश्किल सुन पाया। वो जो कल देने वाली थी। यारम ने उसके होठों को अपनी उंगली से सहलाते हुए कहा। मैं तो नहीं दूंगी। रूह शरारत से कहती उसे धक्का देकर दूर हुई, जबकि यारम ने एक ही झटके में उसे पकड़कर वापस अपने करीब कर लिया। लेकिन तुम मुझे जानती हो, मैं तो ले ही लूंगा। उसके होठों पर पूरे इस्तिहाक से महज शब्द करते हुए कहा। तुमने मुझे पागल कर दिया है। सोचता हूँ तुम मुझसे दूर चली गई तो मेरा क्या होगा। आई लव यू। उसके चेहरे पर जगह जगह अपनी मोहब्बत की निशानी छोड़ता एक बार उसे फिर मदहोश करने लगा। जब अचानक रूह को सुबह वाला किस्सा याद आ गया। यारम, सुबह होटल में क्या हुआ था? आप तो बाहर गए थे ना, कुछ पता चला होगा पुलिस क्यों आई थी? रूह पूछने लगी। हाँ, वो डकैत थे। किसी ने उनकी जुबान काट दी और उनके जिस्म पर छोटे छोटे जख्मों के निशान थे, जैसे किसी ने ब्लेड से उनके जिस्म के छोटे छोटे हिस्से काटे हो। वैसे खबर मिली है कि वो रेप करके इस होटल में छुपे हुए थे। पुलिस वैसे भी उनकी तलाश में थी। अच्छा ही हुआ किसी ने पुलिस की हेल्प कर दी। यारम ने मुस्कुराते हुए बताया। यारम, लेकिन वो पुलिस को गिरफ्तार भी तो करवा सकता था। इस तरह उन पर जुल्म करने की क्या जरूरत थी? ये तो बेहिसी की इंतहा है। बेचारे कितनी तकलीफ में होंगे और किसी ने उनकी जुबान काट दी, जिस्म पर कट लगा दिया। जाने कितना बेहिस आदमी है जिसे उन पर तरस नहीं आया। इंसान तो हो ही नहीं सकता। कितना बेरहम था वो। उसने बस बहुत हो गया। क्या बेकार बातें लेकर बैठ गई हो? कब से बकवास किए जा रही हो? कोई और बात नहीं है तुम्हारे पास करने की? वो इतनी जोर से चिल्लाया कि रूह घबरा कर उससे दूर हुई। मैं तो बस, वो मिनमिनाए। जब यारम ने खींचकर करीब किया। दूर मत जाया करो मुझसे, कभी नहीं। उसकी आंखों में आंखें डालते हुए बोला। उसके हाथ की गिरफ्त इतनी सख्त थी कि रूह को अपने बाजू में उसकी उंगलियां धंसती हुई महसूस हुई। यारम, मुझे दर्द हो रहा है। उसने यारम के हाथों पर अपने हाथ रखने की कोशिश की। मुझसे दूर नहीं जाओगी ना? एक अजीब जुनून से वह पूछ रहा था। कहाँ जाऊंगी आपके बगैर? क्या हो गया है आपको? छोड़े मुझे। वो अपने आप छुड़वाने की कोशिश करते हुए बोली। अगर मुझसे दूर जाने की कोशिश की ना तो मैं जान ले लूंगा। उसके बाजू छोड़कर उसे अपने सीने में भींचते हुए बोला, जबकि रूह हैरान और परेशान उसका ये रूप देख रही थी। यारम बेमकसद गाड़ी सड़कों पर दौड़ा रहा था। यह गाड़ी उसने यहाँ आकर ली थी तो तकरीबन 3 घंटे हो चुके थे उसे इस कमरे से निकलते हुए, और पिछले 3 घंटे में वो सिर्फ अपना गुस्सा कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। वो जानता था वो रूह को जरूर कुछ ना कुछ कह देगा, और वो रूह को किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं पहुंचाना चाहता था। वो उसे कभी खुद से दूर नहीं जाने दे सकता था। वही तो थी जिसके सामने वो अपने दिल की हर बात कहना चाहता था। वो उसे तकलीफ देने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। मुझे कोई नहीं समझ सकता। तुम तो समझने की कोशिश करो रूह। मेरा कोई नहीं है तुम्हारे अलावा। मेरा यकीन करो रूह, मैंने कभी कुछ गलत नहीं किया। मैं जो भी करता हूँ वो बिल्कुल सही है, अच्छे के लिए है। मैं तुम्हें तकलीफ देने के बारे में सोच भी नहीं सकता। तुम तो इस दरिंदे की जिंदगी में आया हुआ फरिश्ता हो। उसे याद था जब यारम ने रूह को गले लगाया, वो किस तरह से उसकी गिरफ्त में मचली थी, उससे दूर जाने की कोशिश कर रही थी, उससे अपना आप छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। और यही वो बात यारम को अंदर तक हिला कर रख गई थी। वो उसकी गिरफ्त को छुड़वाने की कोशिश कर रही थी जब यारम ने खुद ही उसे खुद से दूर किया और कमरे से बाहर निकल गया। तुम मेरे लिए मेरा सब कुछ हो रूह। जब पहली बार तुम आई, वो मासूम चेहरा, वो मासूम रूप मुझे अंदर तक हिला गया था रूह। वो जो मुझे पहली नज़र में ही हो गई थी, वो मोहब्बत थी रूह। हाँ, मैं तुम्हारे सामने पहली नज़र में ही हार गया था। तुम्हारा मासूम चेहरा मुझे एक ही नज़र में अपना दीवाना कर गया। उस दिन मेरे दिल ने फैसला कर लिया कि तुम मेरी ज़िंदगी में आओगी, लेकिन मैं जानता था ये मुमकिन नहीं है। मैं अपनी दुनिया का एक शैतान हूँ, एक दरिंदा जिसे कभी किसी पर तरस नहीं आता। मैंने उसी वक्त अपने जज्बात को लगाम देने की कोशिश की, लेकिन जब तुमने मुझसे कहा कि तुम फ्लाइट में डर गई थी, तो मेरा दिल चाहा कि मैं सब कुछ भूल भाल के तुम्हें अपने सीने से लगाकर तुम्हारा डर भुला दूं। कमरे से निकलकर मैंने यही फैसला किया कि मैं दोबारा तुम्हारे सामने नहीं आऊँगा। मेरा दिल चाहा कि मैं तुमसे सख्ती से बात करूँ, तुम्हें नरमी से मुखातिब करके मैं गलती कर रहा हूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पाया रूह। बहुत कोशिश के बावजूद भी तुम्हारे साथ सख्ती से बात नहीं कर पाया।
اسی وجہ سے میں اس دن اس کمرے سے باہر نکل گیا، کبھی تمہارے سامنے واپس نہ آنے کے لیے۔ لیلا نے تمہیں اپنے ساتھ لے جانے سے انکار کر دیا۔ میں خود بھی یہی چاہتا تھا کہ تم اس کے ساتھ نہیں بلکہ میرے ساتھ چلو۔ میں تمہیں اپنے ساتھ اپنے گھر میں لے کے آیا اور تمہاری معصومیت ایک ایک پل، ایک ایک سیکنڈ مجھے بے بس کرتی رہی۔ اور پھر اس دن چلی گئی فلیٹ سے روح، مجھے لگا تم مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ میں تم سے دور رہوں لیکن نہیں رہ پایا۔ تمہاری غلطی ہے، سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ ہاں، یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہی ہوا ہے۔ میں تو محبت کرتا تھا، ٹھیک ہے محبت تو کوئی بھی کر سکتا ہے نا، لیکن نمازوں میں مجھے مانگ مانگ کر خود سے عشق کرنے پر مجبور تم نے کیا۔ ہاں، ساری غلطی تمہاری ہے۔ مجھے اپنے آپ سے عشق کرنے پر مجبور کرنے والی تم ہو۔ تم آئی تھی میرے پاس، میں تو تم سے دور رہنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اللہ جی پلیز میری روح کو مجھ سے دور مت کیجیے گا۔ وہ کیسے کہہ سکتی ہے کہ میں بے رحم ہوں، بے حس ہوں؟ اللہ جی مجھے ساری دنیا کی نظروں کے سامنے گرا دے لیکن روح کی نظروں میں اچھا بنا دے۔ میری روح مجھ سے نفرت نہ کرے، برداشت نہیں کر سکتا کہ وہ مجھ سے دور ہو جائے۔ ہاں، میں نہیں برداشت کر پاؤں گا، میں ساری دنیا کو آگ لگا دوں گا۔ اگر وہ مجھ سے دور ہوئی تو میں اسے بھی مار دوں گا، وہ صرف میری ہے۔ سڑک پر گاڑی دوڑاتے ہوئے وہ جنونی انداز میں بول رہا تھا۔ وہ ہوٹل کے روم میں واپس آیا تو دیکھا کمرے میں گہرا اندھیرا ہے۔ اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے۔ یارم نے ہاتھ بڑھا کر ساری لائٹس آن کر دی۔ وہ جاگ رہی تھی لیکن کروٹ دوسری طرف لی ہوئی تھی۔ بیڈ کے بیچ تکیوں کی دیوار تھی۔ اس نے ایک نظر تکیوں کی اس دیوار کو دیکھا اور پھر آہستہ چلتا ہوا اس کے بالکل قریب آیا۔ ایک ایک کر کے سب تکیوں کو زمین پر ایسے پھینکنے لگا جیسے وہ جیتا جاگتا کوئی وجود ہو۔ روح یہ تو جانتی تھی کہ وہ تکیے کو زمین پر گرا کر اپنی اور روح کے درمیان کی دیوار ہٹا رہا ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ کام وہ کتنے غصے میں کر رہا ہے۔ پھر کچھ دیر بعد اسے اپنے بازو پر یارم کے ہونٹوں کا لمس محسوس ہوا۔ روح نے ابھی تک یارم کا وہی کرتا پہن رکھا تھا۔ یارم نے آہستہ سے اس کا کرتا بازو سے اوپر کیا جہاں پر لیل کے نشان تھے۔ بہت درد ہو رہا ہے، وہ آہستہ اس کے بازو کو سہلاتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ میں آپ سے ناراض ہوں، روح خاصی اونچی آواز میں بولی جیسے کہ وہ بہت دور بیٹھا ہوں۔ تو میرا بچہ مجھ سے ناراض ہے؟ اس کے انداز پر مسکراتے ہوئے یارم مزید اور اس کے قریب ہوا۔ روح نے اس کی طرف دیکھ کر زور زور سے گردن ہاں میں ہلائی۔ معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، انداز میں دنیا بھر کی ندامت، شرمندگی تھی۔ آپ آئندہ مجھ پر اس طرح سے غصہ نہیں ہوں گے نا؟ پلیز مجھ پر چلایا مت کرے، مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے میرا۔ یارم میں غلط ہوں تو مجھے بتایا کرے، آپ کے سامنے کسی دوسرے کے بارے میں بات نہیں کروں گی، لیکن پلیز مجھ پر ایسے غصہ مت ہوا کرے۔ امی اور آپی بھی ایسے ہی چلاتی رہتی تھی مجھ پر۔ میں آپ سے کبھی دور نہیں جاؤں گی، لیکن آپ اگر مجھ پر چلائیں گے تو میں بیڈ کے بیچ میں ایسی ہی دیوار بنا دوں گی۔ معصوم سے انداز میں معصوم سی دھمکی دے ڈالی۔ نہیں پلیز یہ غضب مت کرنا، ورنہ میں تمہارے ایک ایک تکیے کو ٹانگ مار کر نیچے پھینکوں گا، وہ شرارت سے بولا۔ روح بھی کھلکھلا کر ہنسی۔ ویسے تمہیں منانے کا اسپیشل انتظام کیا تھا میں نے، لیکن تم تو ایسے ہی مان گئی۔ اسپیشل انتظام کیا کیا تھا آپ نے؟ جلدی بتائے مجھے۔ وہ ایکسائٹیڈ میں بالکل اس کے قریب جڑ کر بیٹھ گئی۔ یارم نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہوئے اسے مزید اور اپنے قریب کیا۔ یہاں نہیں بتاؤں گا، تمہیں میرے ساتھ چلنا ہوگا، یارم نے اس کے گال پر اپنے ہونٹ رکھتے ہوئے کہا۔ وہ شرما کر پیچھے ہٹی۔ باہر بہت سردی ہے، روح نے بے بسی سے کہا۔ روح تم نے سارے کپڑے یہیں پر نکلوا دینے ہیں، تم تو اس روم سے باہر نہیں نکلتی ہو۔ چلو جلدی یہاں سے اٹھو اور میرے ساتھ چلو۔ یارم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ اچھا بابا مجھے کپڑے چینج کرنے دو۔ روح نے اپنا حولیہ دیکھا جو ابھی تک یارم کے کپڑوں میں تھی۔ کوئی ضرورت نہیں ہے کپڑے چینج کرنے کی، تم بہت پیاری لگ رہی ہو ان میں۔ اب جلدی چلو، اسے زبردستی اپنے ساتھ گھسیٹتے ہوئے کہا۔ ارے بابا شوز تو پہننے دو مجھے۔ روح نے یارم کو پیچھے کی طرف کھینچنے کی کوشش کی جو اسے گھسیٹتے ہوئے روم سے باہر لے کے جا رہا تھا۔ جلدی کرو، یارم نے احسان کرنے والے انداز میں کہا۔ وہ بے حد خوش تھا کہ اس کی روح اس سے ناراض نہیں تھی۔ روح نے شوز پہنے تو یارم ہنسی خوشی کمرے سے باہر نکلا اور وہ روم لاک کرنے لگی۔ ابھی وہ ہوٹل سے باہر نکلنے ہی والے تھے کہ ریسیپشنسٹ نے یارم کو مخاطب کر کے اس کی فون کال کے بارے میں بتایا۔ کون ہے یہ بدتمیز، یہاں پر بھی مجھے سکون سے نہیں رہنے دیتے۔ یارم روح کا ہاتھ پکڑے ہوئے اسے ساتھ لیے فون سننے آیا۔ ہاں کیا ہوا ہے؟
اس نے سلام کرنے یا خیریت پوچھنے کی بھی زحمت نہ کی۔ شاید اسے اندازہ تھا کہ آگے سے کون بولنے والا ہے۔ ڈیویل، تم نے وہاں کسی کو زخمی کر دیا ہے، تم ٹھیک تو ہو نا؟ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ روح ٹھیک ہے نا؟ خضر نے فکر مندی سے پوچھا۔ بھابھی، اس کے اتنے سارے سوالوں کے جواب میں یارم نے بس اتنا ہی کہا، ہاں میرا مطلب ہے روح بھابھی۔ ہاں تمہاری بھابھی بالکل ٹھیک ہے، میں بھی بالکل ٹھیک ہوں، فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہاں کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ ہاں ہوٹل میں کوئی مسئلہ ہوا ہے، 2 ریپسٹ یہاں پر تھے، کسی نے ان کی زبان کاٹ ڈالی، ضرور کسی کے بیوی کے لیے غلط الفاظ استعمال کیے ہوں گے۔ وہ آہستہ آہستہ خضر کو سب کچھ بتا گیا تھا، جبکہ بار بار روح کا اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہاتھ اپنے ہونٹوں تک لے کے جاتا، جس پر روح شرماتی آگے پیچھے سے بے کر کچھ سن بھی نہیں پا رہی تھی۔ تمہیں یہ سب کیسے پتا چلا؟ تم نے کیا میرے پیچھے جاسوس لگا رکھے ہیں؟ یارم نے شک کے انداز میں پوچھا۔ تم جہاں جاتے ہو ہمیں وہاں کی خبر رکھنی پڑتی ہے، اور یہاں پر بھی کافی مسائل ہو گئے ہیں۔ وہ انسپکٹر آیا تھا، تمہارے بارے میں پوچھ رہا تھا، میں نے اسے بتایا کہ تم روح بھابھی کے ساتھ ہنی مون پر گئے ہو، تو کہنے لگا کہ شادی کو اتنا وقت ہو گیا ہے، اب کیوں گئے ہیں؟ یہ انسپکٹر بات کی کھال اتارتا ہے، اور راشد نے رونا دھونا مچا کر وکرم دادا کو اپنے ساتھ کر لیا ہے۔ راشد نے وکرم دادا کے سامنے کہا ہے کہ تم نے اس کے بھائی کو قتل کر دیا ہے۔ خضر فکر مندی سے بتا رہا تھا۔ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے خضر، وکرم دادا کبھی غلط بات کا ساتھ نہیں دیتے۔ اب تم فون رکھو، روح بور ہو رہی ہے۔ یارم نے اس کے شرماتے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ یارم کے اس طرح سے کہنے پر روح کا چہرہ اور زیادہ سرخ ہو چکا تھا۔ کیا تم روح بھابھی کے ساتھ کھڑے مجھ سے بات کر رہے ہو؟ خضر نے پریشانی سے پوچھا۔ بعد میں بات کریں گے، یارم نے بس اتنا کہہ کر فون رکھ دیا۔ یارم، آپ نے گاڑی کب لی؟ روح اس کے ساتھ آ کر گاڑی میں بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ یہی تو مسئلہ ہے جانے من، آپ ہمارے ساتھ باہر نکلے تو آپ کو پتا چلے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، محبت سے اس کا ہاتھ چومتے ہوئے بولا۔ یہاں تو آپ اگر مجھے پہلے بتا دیتے کہ گاڑی ہے تو مجھے سردی کا ڈر ہوتا اور نہ ہی میں کمرے میں رہتی۔ وہ منہ بنا کر بولی۔ ہاں تو میرا بیبی، تم نے پوچھا ہی کب؟ ویسے بھی تم نے تو وہیں سے مجھے کہا تھا کہ خبردار جو بستر میں گھسے، ہم ساری جگہ گھومنے کے لیے جائیں گے، اور یہاں آ کر الٹا ہو گیا، تم بستر میں گھسی ہو اور میں تمہاری منتیں کر رہا ہوں۔ ہاں تو مجھے تھوڑی نہ پتا تھا کہ یہاں اتنی سردی ہوگی، وہ بھی ہارنے کے موڈ میں بالکل نہ تھی۔ ویسے یارم، آپ خضر بھائی سے کیا بات کر رہے تھے فون پہ؟ روح کو اچانک ہی اس کی فون کال یاد آ گئی۔ تمہارے بور ہونے کے بارے میں، وہ شرارتی انداز میں پوچھنے لگا۔ نہیں، آپ کے دادا کے بارے میں، آپ فون پر اپنے دادا کے بارے میں بات کر رہے تھے نا، میں نے سنا تھا آپ نے دادا کہا تھا۔ روح جتنے سیریس انداز میں بولی تھی، یارم کا کہہ کہا اتنا ہی بلند تھا۔ یہ پہلی بار تھا جب یارم نے اس کے سامنے کہہ کہا لگایا۔ اوہ میری جان، تم خود معصوم ہو، اس لیے تو پیار کرتا ہوں تم سے، لو یو۔ وہ گاڑی کی پرواہ کیے بغیر روح پر جھکا تھا۔ یارم گاڑی چلائے، ایکسیڈنٹ ہو جائے گا۔ وہ اپنا شرم سے دمکتا چہرہ چھپاتے ہوئے بولی۔ کچھ نہیں ہوتا یارم، تمہیں کچھ نہیں ہونے دے گا، تمہیں پتہ ہے یہ میری زندگی کے سب سے حسین دن ہیں، ہم ہر سال یہاں پر آئیں گے اور ایسے ہی رہیں گے، ہاں ہم اپنے بچوں کو بھی لے کر آئیں گے اگلے سال۔ روح بنا سوچے سمجھے بول گئی تھی، اور پھر جب اپنی بات سمجھ میں آئی تو یارم کو دیکھے بغیر باہر دیکھنے لگی۔ اچھا تو 1 سال میں تمہارا کتنے بچے پیدا کرنے کا ارادہ ہے؟ وہ بالکل سیریس انداز میں پوچھ رہا تھا۔ یارم دیکھ کر گاڑی چلائے، اور میرے ساتھ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں بالکل، اگر تمہارے ساتھ فری ہو جاؤں تو تم بالکل ہی فری ہو جاتی ہو، وہ شرارت سے آنکھ دباتے ہوئے بولا۔ یارم آپ بالکل اچھے نہیں ہیں، مجھے نہیں کرنی آپ سے بات۔ وہ اپنا لال اناری چہرہ لیے منہ پھیر گئی۔ وہ اس وقت ریک جاوک کی خوبصورت سڑکوں پر تھے، جہاں پر بہت بڑا بازار تھا۔ یارم ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ سارا بازار ہی بند تھا، تقریباً کوئی دکان کھلی ہوئی تھی۔ ریک جاوک آئس لینڈ کے ان شہروں میں سے تھا جہاں پر پلازے اور بلڈنگ نہیں بنائی جاتی، اور اگر بنائی بھی جائے تو ان کی لمبائی اتنی زیادہ نہیں ہوتی جتنے کہ باقی شہروں میں۔ یارم اسے اپنے ساتھ ایک بوٹیک کے اندر لایا تھا۔ اس نے وہاں کاؤنٹر پر کھڑے آدمی سے کچھ پوچھا، اور اس آدمی نے مسکراتے ہوئے اسے جواب دیا اور کہیں کا راستہ بتایا۔ یارم ایک بار پھر سے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ساتھ لے جانے لگا۔ وہ بھی بنا اس سے کچھ پوچھے اس کے ساتھ چلتی گئی۔ سنو، اس روم کے اندر جاؤ، یہ لڑکی تمہیں ڈریس دکھائے گی، تمہیں بھی ڈریس پہن کر باہر آنا ہے، اس نے اس کے پیچھے کھڑی لڑکی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اس لڑکی کو اپنے انتظار میں کھڑا دیکھ روح بنا کچھ پوچھے اس لڑکی کے ساتھ اندر چلی گئی۔ لڑکی نے اسے خوبصورت سرخ رنگ کا فراق نما ڈریس دکھایا۔ دیکھنے والا بآسانی اس کی قیمت کا اندازہ لگا سکتا تھا۔
वो लड़की की कोई बात नहीं समझती थी। शायद वो लड़की भी ये बात जानती है, इसलिए सिर्फ उसे देखकर मुस्कुराए जा रही थी। हाय अल्लाह, इसके भी बाजू नहीं है, मुझे यारम से बात करनी है, रूह ने उस लड़की से उर्दू में कहा, जबकि वो लड़की बिना उसकी बात समझे आगे से मुस्कुराए जा रही थी। देखिए, मुस्कुराना बंद करें, मुझे मेरे शोहर से बात करनी है, प्लीज़ उन्हें बुला दे, इस बार रूह ने तफसील से कहा। लेकिन वो लड़की फिर भी पास खड़ी मुस्कुराती रही, जैसे उसे सिर्फ मुस्कुराने के ही पैसे मिलते थे। वो लड़की को ऐसे ही छोड़कर बाहर निकल आई, लेकिन अब वहाँ यारम नहीं था। ये कहाँ चले गए? वो खुद से सवाल करती वापस अंदर आ गई, जहाँ वो लड़की अभी भी मुस्कुराए उसे देख रही थी। एक पल के लिए रूह का दिल चाहा कि उसकी मुस्कुराहट नोच कर कहीं फेंक दे। कैसे अजीब लड़की है, अब क्या करूं? अगर यारम वापस आ गई तो मुझ पर गुस्सा होंगे। पहन लूं, हाँ तो वो शर्ट भी तो पहनी थी, उसके ऊपर भी तो शॉल ली थी, इसके ऊपर भी ले लूंगी। और वैसे भी यारम ने बताया था कि यहाँ पर मुझे अच्छे कपड़े नहीं मिलेंगे। वैसे भी ये फ्रॉक कितनी खूबसूरत है, सिर्फ बाजू ही नहीं है, और यारम ने देख कर ही खरीदा होगा। उसने सोचते हुए ड्रेस को अपने हाथों में लिया और पहनने चली गई। ड्रेस पहनकर बाहर वापस निकली, हाथ में यारम के कपड़े और अपनी शॉल थी। लड़की ने आगे बढ़कर उससे वो कपड़े लेने चाहे, जब रूह ने फौरन ही शाल को अपने हाथ में सख्ती से पकड़ लिया और अपने बेलिबास बाजुओं को ढकने लगी। रूह ने अपने आप को शाल से इस तरह कवर किया कि वो कहीं से भी बेलिबास ना हो, और फिर वो लड़की बाहर आने का रास्ता दिखाने लगी। वो कमरे से बाहर निकली तो यारम तैयार 3 पीस सूट में खड़ा उसका इंतजार कर रहा था। काले रंग के सूट जिसमें उसने व्हाइट कलर की शर्ट पहनी थी, वे बहुत हैंडसम लग रहा था। मुझे पता था तुम कवर कर लोगी, उसने रूह की शाल ठीक करते हुए कहा। कैसा लगा ड्रेस? उसने उसका भरपूर जायजा लिया। रेड कलर की प्रिंसेस ड्रेस में वो किसी बारबी डॉल से कम नहीं लग रही थी। अच्छा है, लेकिन स्लीवलेस, रूह ने मुंह बनाकर जवाब दिया तो यारम के डिंपल नुमाया हो गए। कोई बात नहीं बेबी, वहाँ मेरे अलावा और कोई नहीं होगा तुम्हें देखने वाला। वो उसका हाथ अपने हाथ में थामते हुए बोला। यारम, हम कहाँ जा रहे हैं? रूह एक्साइट सी उसके साथ चलते हुए पूछने लगी। यारम, मैं इन हाई हील्स में ठीक से नहीं चल पा रही, उसने अपने जूतों की तरफ इशारा करते हुए कहा, जो कि उस लड़की ने उसकी ड्रेस के साथ मैचिंग उसके पैरों के करीब रखे थे। वो उसे ये नहीं बता पाई कि उसने कभी हाई हील्स नहीं पहनी। मैं उठा कर ले चलूं? वह शरारत से रुका था। नहीं, मैं चल सकती हूँ। इससे पहले कि यारम सच में उसे अपनी बाहों में उठा लेता, वे तेजी से आगे की तरफ बढ़ी और बुरी तरह लड़खड़ाई। इससे पहले कि वे गिरती, यारम उसे अपनी बाहों में भर चुका था। शर्म के मारे रूह अपनी निगाह तक नहीं उठा पा रही थी। यारम, लोग देख रहे हैं, प्लीज मुझे नीचे उतारे। नहीं, यहाँ के लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता इन सब बातों से, और दूसरी बात, तुम मेरी बीवी हो, मैं जो चाहे करूँ। वे कहते हुए तेजी से आगे बढ़ा और आकर वापस उसे गाड़ी में बिठाया। रूह ने शुक्र का कलमा पढ़ते हुए जल्दी से अपनी साइड का दरवाजा बंद किया। यारम, हम कहाँ जा रहे हैं? आप बताते क्यों नहीं मुझे? वे फिर से पूछने लगी। वहाँ जहाँ मेरे अलावा जहाँ मेरे और तुम्हारे अलावा कोई तीसरा ना हो। वे एकदम चुप होकर बैठ अब एकदम चुप होकर बैठ जाओ। तुम्हें पता है मुझे ड्राइविंग के दौरान बात करना बिल्कुल पसंद नहीं। वह सख्ती से कहता अपनी सीट पर बैठ गया, जबकि रूह सीट के साथ टिक कर आंखें मूंदने लगी। खबरदार रूह, सोना मत, तुम्हारी नींदों को कुछ करना पड़ेगा, वे उसे वार्न करते हुए बोला। और फिर थोड़ी ही देर बाद यारम ने अंधेरे में गाड़ी रोक दी। चलो आओ रूह, वो उसे गाड़ी से नीचे उतरने के लिए कह रहा था, लेकिन इस अंधेरी सड़क पर वे दोनों कहाँ जाते? यहाँ तो सिर्फ एक जंगल था, वो भी बर्फ से ढका हुआ, या जंगल से निकलती शायद एक सड़क। यारम, हम यहाँ क्यों आए हैं? अंधेरे में कुछ तलाश करने की कोशिश करते हुए पूछने लगी। क्योंकि आज मैं तुमसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ, और अगर तुमने उनके बिल्कुल ठीक जवाब नहीं दिए तो मैं तुम्हें अपने साथ वापस ले चलूँगा, और नहीं तो तुम्हें इसी जंगल में छोड़ दूंगा। वो बिल्कुल सीरियस मूड में बोल रहा था। अगर हिम्मत है तो छोड़ कर दिखाए, मुझे पता है आप मेरे बगैर नहीं रह सकते। मैं आपसे दूर चली गई तो आप यहाँ की सड़कों पर पागलों की तरह घूमेंगे आप? क्या दावा था? कुछ ही दिनों में समझ चुकी थी कि यारम उसे छोड़ नहीं सकता। रूह, उसने जज्बात की शिद्दत से उसका नाम पुकारा था। रूह सवालिया अंदाज से उसके चेहरे को देख रही थी। आई लव यू सो मच। बिल्कुल ठीक कहती हो तुम। अगर तुम मुझसे दूर हुई ना तो मैं आगे इन सड़कों पर पागलों की तरह घूमूंगा। फिलहाल तो तुमने मेरा पागलपन देखा ही नहीं। मैं सच में तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। मुझसे कभी दूर तो नहीं जाओगी ना?
وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ یہ سوال وہ بار بار اس سے کیوں پوچھ رہا ہے، جبکہ وہ بات اچھے سے جانتا تھا کہ اگر وہ اس سے دور جانے کی کوشش کرے تو وہ اسے دوسری دنیا سے بھی ڈھونڈ نکالے گا۔ یارم، میں آپ کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی، اور اگر جاؤں گی بھی تو کہاں جاؤں گی؟ آپ کے علاوہ ہے ہی کون میرا؟ وہ گاڑی سے نکل کر اس کے ساتھ چلنے لگی۔ اچھا بتاؤ، کتنا پیار کرتی ہو مجھ سے؟ کرتی بھی ہو کہ نہیں؟ وہ اس کا ہاتھ تھامے ساتھ چلتے ہوئے کہنے لگا۔ یارم، آپ میری ہر بات میں شامل ہیں، آپ میری ہر سانس میں شامل ہیں، ہر نماز کے بعد کی دعاؤں ہیں آپ۔ میں خود بھی نہیں جانتی آپ میرے لیے کیا ہیں۔ یارم، آپ میرے لیے میرا سب کچھ ہے۔ اب آپ اسے میری محبت کہہ لے یا کچھ اور، لیکن آپ سے زیادہ عزیز، پیارا مجھے اس دنیا میں اور کوئی نہیں ہے۔ جب آپ صبح کام پر جاتے ہیں تو میں سارا دن آپ کا انتظار کرتی ہوں، اور پھر جب آپ واپس آ کر وہ شرمائی تھی۔ یارم کے ڈمپل نمایاں ہوئے۔ وہ اپنے شوہر ہسبینڈ کے سامنے اپنے ہی ہسبینڈ کی سارے دن کی بےتابیاں بیان نہیں کر پاتی تھی۔ جانتی ہو روح، میری ماں کہتی تھی، اگر کسی شخص کی محبت آپ کی ہر نماز کی دعا بن جائے تو سمجھ لو وہ محبت عشق بن کر آپ کی روح میں اتر چکی ہے۔ میں تمہاری روح میں اترنا چاہتا ہوں روح، اندھیرے میں آہستہ آہستہ چلتے ہوئے کہہ رہا تھا، جبکہ روح کے وجود کو اس نے اپنے آپ میں چھپایا ہوا تھا۔ آپ کتنی محبت کرتے ہیں مجھ سے، بتائے مجھے؟ روح نے پوچھا۔ محبت؟ ہاں ہاں ہاں، وہ کہا لگا کر ہنسا تھا۔ تم میرا عین ہو، تم میرا شین ہو، تم میرا کاف ہو، یعنی کہ عشق۔ روح یارم کے دل سے روح میں اترا ہوا عشق ہے۔ روح کی آنکھوں سے بےتاب آنسو چھلکے۔ روح، تم میری زندگی میں آئی پہلی خوشی ہو۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں اتنا خوش قسمت انسان ہوں کہ مجھے تم جیسی لڑکی ملے گی۔ وہ محبت سے اسے اپنے ساتھ لگائے اس کے آنسو صاف کر رہا تھا، جبکہ آہستہ آہستہ یہ سفر ابھی جاری تھا۔ یارم آہستہ آہستہ کہتا اسے اپنے ساتھ لیے کہیں جا رہا تھا۔ کچھ فاصلے پر اسے تھوڑی سی روشنی نظر آئی۔ ان کی گاڑی کہیں پیچھے چھوٹ چکی تھی۔ دیکھا تو سامنے ایک چھوٹا سا گھر تھا جس کے اندر ہی کی لائٹس جل رہی تھی۔ یارم، یہ روح کے سامنے چھوٹے سے گھر کی یارم یہ روح نے سامنے چھوٹے سے گھر کی طرف اشارہ کیا۔ ہاں میری جان، اب تم نے اگلے سال ہمارے بچوں کے ساتھ یہاں آنے کا پلان بنایا ہے تو میں نے سوچا ان کے لیے گھر بھی تو ہونا چاہیے۔ بہت چھوٹا گھر ہے وہ، یہاں پر بڑے گھر نہیں ملتے، یہاں سب لوگ ایسے ہی چھوٹے مکانوں میں رہتے ہیں۔ میں نے آبادی سے الگ تھلگ ایک چھوٹا سا گھر لیا ہے۔ میں نے بہت سوچا تمہیں کیا گفٹ دوں، پھر میرے ذہن میں بس ایک ہی چیز آئی۔ کیسا لگا؟ یارم نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ بہت پیارا ہے۔ یارم نے دیکھا کہ روح رونے کی مکمل تیاری پکڑ چکی ہے۔ بالکل میرے جیسا، یارم نے شرارت سے کہا۔ آپ کب سے پیارے ہو گئے؟ پیاری صرف لڑکیاں ہوتی ہیں، روح نے اس کی غلط فہمی دور کرنی چاہی۔ ہاں یار، لڑکے تو ہوٹ ہوتے ہیں میرے جیسے، یا لڑکیاں ہوٹ بھی ہوتی ہیں؟ وہ شرارت سے آنکھ دبا کر بولے۔ یارم، آپ بالکل بھی اچھے نہیں ہیں، چھوڑے مجھے، میرے گھر کے اندر جانا ہے۔ وہ اپنا چہرہ چھڑا کر اپنا گلابی چہرہ لیے اندر جانے لگے۔ سوری بیبی، آج تو نہیں چھوڑوں گا، آج آخر ہمارے نئے گھر میں ہمارا پہلا دن ہے۔ اس نے روح کو اپنے باہوں میں اٹھاتے ہوئے شرارت سے کہا۔ باقی گھر صبح دیکھ لینا، فی الحال صرف بیڈ روم ہی دیکھو۔ وہ اس پر جھکتے ہوئے بولا اور اسے لیے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ صبح جب روح کی آنکھ کھلی تو صبح کے 10 بج رہے تھے۔ اس نے اپنے آپ کو یارم کی باہوں میں پوری طرح سے قید پایا۔ سرپیسلی سی مسکراتے ہوئے یارم کا ہاتھ اپنے اوپر سے ہٹانے لگی۔ جب یارم نے اسے اور کش کے اپنی باہوں میں بھرا۔ یارم پلیز چھوڑے، صبح کے 10 بج رہے ہیں، کتنا وقت ہو چکا ہے۔ وہ اس کی باہوں سے اپنا آپ چھڑواتے ہوئے بولی۔ تمہیں کیا کرنا ہے اتنی جلدی جاگ کر؟ لیٹی رہو ایسے ہی، میں تمہیں محسوس کرنا چاہتا ہوں۔ وہ اس کے بالوں میں منہ چھپاتے ہوئے بولا۔ یارم، مجھے بھوک لگی ہے۔ یارم کو رات والے ٹون میں واپس آتے دیکھ کر وہ جلدی سے کہا۔ نہ تمہاری نیند ختم ہوتی ہے، نہ تمہاری بھوک ختم ہوتی ہے۔ پہلے بتاؤ تمہارا کھانا جاتا کہاں ہے؟ تمہیں لگتا کیوں نہیں ہے؟ اپنی حالت دیکھو، کچھ کھایا پیا کرو۔ ہاں، تاکہ آپ کی طرح موٹی ہو جاؤں۔ بازو دیکھے اپنے آپ میں کتنے موٹے ہیں۔ لڑکی ایسی باڈی لانے کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں، لڑکے ایسے باڈی لانے کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں، 2 سال کا کورس کر کے ایسے مسلس بناتے ہیں، اور جسے تم موٹاپا کہہ رہے ہو نا، لڑکیاں مرتی ہیں ایسے لکس پہ۔ یارم نے اسے ان مسلس کی اہمیت بتانا ضروری سمجھا۔ پتہ نہیں کون سی لڑکیاں ہیں جو ایسے لکس پہ مرتی ہے۔ روح نے ناک سے مکھی اڑائی۔ مطلب تم نہیں مرتی میرے لکس پہ؟ یارم نے اپنی توپوں کا رخ سیدھا اسی کی طرف کیا۔ ہیلو، منہ دھو کر رکھے، مجھے آپ کی لکس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، مجھے تو بس آپ کے یہ ڈمپلس تھوڑے سے اچھے لگتے ہیں۔ روح نے اس کے گال پر انگلی رکھتے ہوئے کہا۔
थोड़े से, यारम ने उसकी नकल उतारी। हाँ बिल्कुल थोड़े से, बाकी आप बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। चलो जी, कुछ तो अच्छा है, यारम ने भरपूर अपने डिम्पल की नुमाइश करते हुए कहा और लगे हाथ एक प्यारी सी गुस्ताखी भी कर दी। यारम, आप बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, रूह ने सुर्ख होते चेहरे से कहा। हाँ पता है, मैं बिल्कुल भी अच्छा नहीं हूँ, लेकिन मेरे डिम्पल्स थोड़े से अच्छे हैं। यारम आंख दबाते हुए बोला। छोड़े मुझे, मुझे मेरा घर भी देखना है। उससे अपना आप छुड़ाते हुए जल्दी से उठी। यारम, बाहर बर्फ गिर रही है, लेकिन यहाँ तो बिल्कुल भी सर्दी नहीं है। वो सीढ़ियाँ उतर के नीचे आई थी, जहाँ शीशे की बड़ी सी दीवार के बाहर बर्फ गिर रही थी। वो जल्दी से सीढ़ियाँ चढ़कर वापस बेडरूम में आई और यारम को बताने लगी। यारम ने मुस्कुराकर उसकी एक्साइटमेंट देखी। मैं तो पहले ही कहता था, जब बर्फ गिरती है तब ज़्यादा सर्दी नहीं होती। हाँ लेकिन बर्फ गिरने के बाद वो तो बहुत सर्दी होती है, इसलिए एहतियात ज़रूरी है। यारम ने उसके साल ठीक से उसके कंधों पर फैलाते हुए कहा। उसने अभी तक रात वाली ही ड्रेस पहन रखी थी। मैं अभी थोड़ी देर में होटल जाऊंगा और वहाँ से आते हुए तुम्हारे लिए कुछ ड्रेसेस ले आऊँगा, और यहाँ पर तुम किसी भी किस्म की ड्रेस पहन सकती हो, क्योंकि यहाँ मेरे अलावा और कोई नहीं होगा। हम अगले 5 दिन यहाँ रुकेंगे, फिर वापस दुबई जाएंगे, यारम ने उसे अपने करीब करते हुए बताया। यारम, अगर हम वापस ही जाने वाले थे तो आपने ये घर यहाँ क्यों खरीदा? रूह ने हैरानी से पूछा। क्योंकि हम हर साल यहाँ छुट्टियाँ मनाने आएंगे मेरी जान। अब हर साल हम होटल में तो नहीं रुक सकते ना, यारम ने प्यार से उसके बालों को छेड़ते हुए कहा। यारम, आपके पास क्या बहुत पैसे हैं? वो ठोड़ी के नीचे हाथ रखकर पूछने लगी। हाँ बहुत। क्यों, तुम्हें चाहिए क्या? वे मुस्कुराया। मुझे लिपस्टिक लेनी है, रूह ने जल्दी से फरमाइश कर दी। यारम कह कहा लगाकर हंसा। रूह, तुम लिपस्टिक के लिए मुझसे पूछ रही थी कि मेरे पास कितने पैसे हैं? इसमें हंसने वाली कौन सी बात है? मेरी आप ही के पास बहुत सारी लिपस्टिक थी, वे कभी कभी मुझे भी लगाती थी, रूह एक्साइटमेंट में बताते हुए कब उसके इतने करीब बैठ गई, उसे खुद भी पता न चला। एहसास तब हुआ जब यारम उसे पूरी तरह से घेर चुका था। यारम प्लीज छोड़े, रूह का दिल जोर से धड़कने लगा। यारम की कुर्बत में उसका यही हाल होता था। उसने अपने आप छुड़वाने की नाकाम सी कोशिश की। जब यारम ने उसके होठों पर अपने होठ रखकर उसकी मज़ाहमत को नाकाम बना दिया। नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना, यहीं रहना है। मुझे नहीं, मुझे अभी आराम करना है, रूह ने उसे फैसला सुनाया। लेकिन रूह, तुम यहाँ कैसे रहोगी? मैं तुम्हें अकेला छोड़कर नहीं जा सकता, मैं अपने घर में भी अकेले नहीं रह सकती। यारम, कुछ नहीं होगा मुझे। क्या हो गया है आपको? मैं ऊपर रहूंगी, प्लीज़, मैं इस वक्त बिल्कुल सफ़र नहीं करना चाहती। नहीं रूह, यहाँ खतरा है, यहाँ जंगली जानवर है, मैं तुम्हें अकेले नहीं छोड़ सकता, जाने मुझे कितना वक्त लग जाए। यारम किसी हाल में उसे अकेला छोड़ने को तैयार ना था। ओहो, मैं बाहर निकलूंगी तो जंगली जानवर आएंगे ना, और वैसे भी जंगली जानवर रात को आते हैं। आज तो इतनी रोशनी है यहाँ, अब प्लीज आप जाए। अगर आप लेट जाएंगे तो फिर लेट वापस आएंगे, और फिर आते ही मेरी नींद के दुश्मन बन जाएंगे। रूह जल्दी जल्दी बोलती अपनी जुबान दांतों के नीचे दबा गई। इसकी बात सुनकर यारम के डिंपल नुमाया हुए। ठीक कह रही हो तुम, जल्दी जाऊंगा तो जल्दी आऊंगा, क्योंकि वापस आ गई मुझे तुम्हारी नींद का दुश्मन भी बनना है, वे शरारत से कहता हुआ उठा। और दरवाज़ा ठीक अंदर से ठीक से लॉक करो, और जब तक मैं ना आऊँ बाहर मत निकलना। यहाँ दूर दूर तक कोई नहीं आता जाता, ख्याल रखना अपना। मेरे लिए, मोहब्बत से उसका माथा चूमते हुए बोला, और बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद रूह ने पूरा घर देखा, जो कि वह सुबह ही देख चुकी थी। घर की सेटिंग ठीक नहीं थी, जो कि उसने खुद अपनी मर्जी से करनी थी। थोड़ी देर के घूमने फिरने के बाद उसे पता चला घर में हर जगह हीटिंग सिस्टम है, जिसकी वजह से घर के अंदर सर्दी नहीं लगती। वे अब समझी थी। यारम के पीछे दरवाज़ा बंद करने के लिए जाते हुए उसे इतनी सर्दी लग रही थी, तो अंदर आते ही उसे सर्दी क्यों नहीं लगी? यह सच था कि बर्फ गिरते हुए उतनी सर्दी महसूस नहीं होती थी, लेकिन यह भी सच है कि इंसान जितनी सर्दी महसूस करे उसे उतनी ही सर्दी में लगती है, और रूह से ज़्यादा अच्छी तरह से कौन महसूस कर सकता था। यह बात यारम बहुत अच्छे तरह से समझ चुका था, इसलिए उसने इस घर में स्पेशली हीटिंग सिस्टम लगवाया था। और अब घूमने के बाद वो टीवी के सामने आ बैठी, और फिर थोड़ी ही देर में बोर होकर वो अपने बेडरूम में आई। यारम की परफ्यूम और सिगरेट
की मिली जुली महक अभी तक कमरे में मौजूद थी। यारम सिगरेट बहुत पीता था और इस चीज से रूह को कोई एतराज न था, क्योंकि उसकी बहन तानिया भी अम्मी और बहनों से छुप छुप कर सिगरेट पीती थी। उसको पता होने के बावजूद उसने ये बात कभी किसी को नहीं बताई। खैर, वो बता देती तो वैसे भी कौन उसकी बात सुनता। वो यही सब सोचते हुए आकर बेड पर लेट गई। वो अब भी अपनी आज की और कल की जिंदगी के बारे में सोच रही थी। कितना कुछ बदल चुका था यहाँ आकर, कितनी अलग हो चुकी थी उसकी जिंदगी। पाकिस्तान में तो उसे खुद के लिए सोचने का भी वक्त नहीं मिलता था। वहाँ कौन था उसकी परवाह करने वाला, उसको पूछने वाला। वो दिन रात काम करती थी, कोई नहीं था जो उसके बीमार होने पे उसे डॉक्टर के पास लेकर जाता। डॉक्टर के पास ले जाना तो दूर की बात है, कोई उसे दवाई तक नहीं लाकर देता था। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।